सैयद कुतुब ने यहाँ बड़ी खूबसूरत बात की, कहा बात कसम की चली तो अल्लाह ने महबूब के शहर की कसम भी की। ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है शहर की। और सूरा अल बलद बिल इत्तिफाक मक्की है, तो फिर हाज़ल बलद से मुराद मक्कातुल मुकर्रमा है। तो मक्कातुल मुकर्रमा की कसम क्यों की? ला महला तौर पे जहन में आता है वहाँ काबतुल्लाह है, मुकाम इब्राहीम है, चाहे जमजम है, सफ़ा व मरवा है, मुज़दलिफ़ा है, मना है, अराफात है। कदम कदम पे अनवार की बरसती बरखा है। शायद इसलिए कसम की, शायद इसलिए की, शायद इसलिए की, लेकिन अल्लाह ने बयान फरमा दिया कि मैंने कसम की क्यों है शहर की। ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है शहर की, यानी मक्कातुल मुकर्रमा की। कसम क्यों की? व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, इसलिए महबूब इस शहर की गलियों ने तेरे कदम चूमे हैं। ए अंत मुकीमुन फी हाज़ल बलद, इमाम कुर्तबी ने लिखा कि आपकी इकामत इस शहर में है, आपके अनफास की खुशबू की महक इस शहर की हवाओं ने सूंघी है, इसलिए मुझे कसम है इस शहर की। व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, इसलिए कि महबूब यहाँ आप जो रहते हो, इसलिए मुझे शहर की कसम। कभी हुजूर की उम्र की कसम की, कभी जुल्फों की कसम की, कभी रुख ज़ेबा की कसम की। अल्लाह अकबर। और यहाँ कसम की बात बढ़ी तो न सिर्फ महबूब की कसम, न सिर्फ महबूब के ग़ुलामों की कसम, महबूब के ग़ुलामों के घोड़ों के पाँव से लगी हुई खुरियों के टकराने से जो गर्द उड़ती है और जो शरारे पैदा होते हैं, अल्लाह फरमाता है मुझे वो भी महबूब है। अल्लाह अकबर। और ये एक नहीं, दो नहीं, ये 5 चीज़ें इरशाद फरमाई। और 5 चीज़ें इरशाद फरमाने के बाद क्या कहा? इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब का नाशुक्र है। तो निस्बत अगर रसूल से हो तो ज़ात का घोड़ा भी हो तो वो भी अच्छा लगेगा, और निस्बत रसूल से नहीं है तो चाहे चमकदार चेहरा क्यों नहीं रखता, अबू जहल कहलाएगा। तो वहाँ ये नहीं देखा जाता कि कौन कौन है, देखा जाता है किसको मेरे रसूल से निस्बत है। हमने कतरा देखा ना कभी दरिया पे गौर किया, बस जहाँ तेरी झलक नजर आई वहीं डूब गए। तो कहा महबूब कसम है, अल्लाह अकबर, उन घोड़ों की जो दौड़ते हैं तो उनके सीनों से आवाज़ निकलती है और उनके पाँव के टकराने से शरारे फूटते हैं। अल्लाह अकबर। ये सारी चीज़ें बयान करने के बाद कहा इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब का नाशुक्र है। कुनूद पर उलमा ने, हज़रात मुफस्सिरीन ने बड़ी तवील गुफ्तगू की है, लेकिन इसका सादा मफ़हूम यही है कि नाशुक्रे को कनूद कहते हैं। जो अल्लाह की नेमतों को हासिल करे और उसका शुक्राना अदा न करे, उसको कनूद कहते हैं। उलमा ने यह भी कहा कि कनूद का मतलब यह है कि जब उसे नेमतें मिल रही हों तो उस वक्त खुश हो, और जब थोड़ी सी तकलीफ आए तो वाबेला मचा दे, उसे कनूद कहते हैं। तो ये इंसान का रवैया है कि जब उसे नेमतें गूनागू नसीब हो रही होती हैं तो उस वक्त वो नाशुक्रा होता है, लेकिन थोड़ी सी गिरफ्त होती है, थोड़ी सी तंगी आती है, थोड़ी सी पकड़ होती है, तो फिर वो आसमान सर पे उठा लेता है कि मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ ये हो गया। हालांकि ये उसकी करतूतों का नतीजा होता है। कारोबार में खसारा हो, सेहत में नुकसान हो, या और इंसान की इज़्ज़त में फ़र्क आए तो उसका सबब उसके आमाल होते हैं। आमाल के नतीजे के अंदर उसको नुकसान भुगतना पड़ता है। उसकी सुस्तियाँ, उसकी कोताहियाँ, उसकी बददियानतियाँ, उसकी ख़यानतें, ये नतीजा होता है उसके पीछे जाने का। लेकिन उस वक्त वो अल्लाह से शिकवे शुरू कर देता है। और जब नेमतें उतर रही होती हैं, और कितनी नेमतें हैं जो बग़ैर मुज़्द के हमें नसीब हैं, अगर सर से लेकर पाँव तक अपने वजूद का ही हम मुताला कर लें तो अल्लाह जल्ला शानहू के शुक्राने में सर झुक जाए और उठने ना पाए कि उसने हमें गूनागू नेमतों से नवाज रखा है। ये चमकती हुई 2 आँखें अता की, इसमें बिजलियाँ भर दी, चराग़न कर दिया हमारे लिए। ये कायनात की सारी रंगीनियाँ, ये रंगों के साथ सजी हुई कायनात,
اندھیرا ہوتی اگر آنکھوں میں روشنی نہ ہوتی۔ آج جلملاتے ہوئے تارے ہم دیکھتے ہیں، یہ کھلے ہوئے رنگ برنگے پھول دیکھتے ہیں، یہ حسن کی جلوہ سامانیاں اور کائنات کا جمال ملاحظہ کرتے ہیں تو طبیعت میں سرشاریاں ہوتی ہیں۔ تو یہ برکت ہے آنکھوں میں رکھے گئے نور کی وجہ سے، اس دیکھنے کی وجہ سے طبیعت میں سرشاری، قلب میں راحت اور تسکین ملتی ہے۔ بتاؤ اگر یہ دو دیے بجھ جائیں تو یہ ساری زندگی اندھیر ہو جائے۔ یہ نغموں کی کائنات، یہ مختلف طرح کے نغمے اور خوبصورت آوازیں جو آپ کو سرشار کر دیتی ہیں، یہ قدرت نے سماعت کے پردے رکھے ہیں، اور جس سے ہم اس کا امتیاز کرتے ہیں اور اس سے تلذذ حاصل کرتے ہیں، لطف لیتے ہیں۔ اگر کانوں کی شنوائی بند کر دی جائے تو یہ سب کچھ سمیات کی دنیا اجاڑ ہو جائے، کچھ باقی نہ رہے۔ اسی طرح قوت ذائقہ جو زبان کے اوپر پھیلے ہوئے پٹھوں سے جڑی ہوئی چیز ہے، اگر صفرا کی تہ جم جائے اس کے اوپر تو لذیذ سے لذیذ چیزیں بھی بے ذائقہ دکھائی دیں۔ اور پیٹ پالنے کے لیے اور انسانی ضرورت کے لیے کھانا کھانا بھی پڑے تو اس طرح کھائیں جس طرح دوائی کھا رہے ہوتے ہیں، اس کو منہ میں ڈال کر کے اوپر پانی دے کے نگل لیتے ہیں۔ اگر اللہ اس ذائقے کی قوت کو چھین لے جو اللہ نے ہمیں عطا کر رکھی، اور دماغ سرشاریوں سے مالا مال ہوتا ہے، اور اگر اللہ اس کے اندر سے صلاحیت سلب کر لے، 6 فٹ کا قد رانا ہے، کڑیل جوان، چوڑی پیشانی، چمکتی ہوئی آنکھیں، روشن رخسارے اور گلابی پھول کی پتیوں جیسے ہونٹ، لیکن دماغ کے پرزے ڈھیلے ہیں، تو گھر کا پتہ، ایڈریس قمیض کے پیچھے لکھا ہے کہ جو بھی اس کو دیکھے یہاں فلاں جگہ پہ پہنچا دے۔ بتاؤ یہ قد رانا، یہ حسن، یہ جوانی، یہ کہاں کس کام کی رہ گئی؟ یہ دھڑکتا ہوا دل اور دل میں سجی ہوئی آرزوؤں اور ارمانوں کی کائنات، اگر دل کا نظم خراب ہو جائے تو ساری زندگی بجھ گئی۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں دی ہیں۔ تنفس کا نظم ہے، انہضام کا نظام ہے۔ ایک اوناسس نامی دنیا کا امیر ترین شخص گزرا ہے، آج کل وہ ٹاپ 10 میں آنے کے لیے لوگ بڑی کوشش کرتے ہیں، تو وہ دنیا کے ٹاپ 10 میں اس کا شمار تھا، لیکن اس کو ایک مسئلہ ہو گیا کسی زمانے میں، اس کی آنکھوں کے پپوٹے کام کرنا چھوڑ گئے۔ یہ قدرتی آٹومیٹک سسٹم ہے کہ ادھر سے تنکا اڑا، ادھر سے آنکھ بند ہو گئی۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا دن میں کتنی مرتبہ آنکھ جھپک رہے ہوتے ہیں۔ یہ خود کار نظام ہے، اس کا یہ نظم خراب ہو گیا۔ ڈاکٹر سلوشن ٹیپ لگا کے اس کی آنکھ کھولتا ہے، اور جب اس نے سونا ہوتا ہے تو وہ سلوشن ٹیپ لگا کے آنکھ بند کر لیتا ہے۔ کتنی بڑی نعمت۔ کسی نے اناسس سے پوچھا کہ تیری زندگی کی سب سے بڑی خواہش؟ اس نے کہا کاش اپنی آنکھیں مرضی سے کھول سکوں۔ تو کہا اگر اس کے لیے کوئی پیسے لگانے پڑے، کوئی قیمت دینی پڑے تو کتنے پیسے لگائے گا؟ تو وہ کہتا ساری دولت جھونک دوں گا، کاش کہ میں اپنی آنکھیں اپنی مرضی سے کھول سکوں۔ ہمیں پتہ بھی نہیں کہ یہ نعمت بھی ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہے، چونکہ کبھی اس کا بل ہی نہیں آیا۔ کتنے نظم ہیں جو ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں یہ چیز بھی سپلائی دی جا رہی ہے، یہ چیز بھی مل رہی ہے، یہ چیز بھی مل رہی ہے۔ میرا ایک ملنے والا ہے، بنیادی طور پر ٹیچر ہے، تو اس کے منہ میں یہ جو لعاب پیدا ہوتا ہے، یہ قدرتی اللہ کا ایک نظام ہے جس سے بولنے میں سکت پیدا ہوتی ہے اور منہ تر رہتا ہے تو آسانی رہتی ہے۔ لعاب کی جو مطلوبہ مقدار ہے، مقدار تھوڑی کم پیدا ہوتی ہے۔